बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। यूं यूं वक्त करीब आ रहा है, उसके साथ साथ फिर एक दफ़ा एहतजाज और जलसे जुलूस का जो रुझान है वो आगे बढ़ता जा रहा है। मेरी मुराद ये है कि तहरीक इंसाफ ने आज फिर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। पहले भी एहतजाज कर रही है इलेक्शन से, 8 फरवरी से लेकर अब तक। आज 4 दिन हो गए हैं इलेक्शन को हुए, लेकिन तहरीक इंसाफ मुसलसल सड़कों पर है और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रही है, जिनका कहना है कि उन्हें 70 जो हल्के हैं उन्हें वहाँ पे बर्तरी हासिल है, वो वहाँ पे जीते हुए हैं, लेकिन हमारा फैसला नहीं किया जा रहा। इस पर हम बात करने जा रहे हैं और फिर हम बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ ने वजारत उज़्मा का कैंडिडेट तो उमर अयूब साहब को नामजद कर दिया था। फिर के पी के सीएम के साथ साथ पंजाब में वजारत आला का भी उम्मीदवार नामजद कर दिया है और बलूचिस्तान में भी हुकूमत बनाने का ऐलान किया है। इस तमाम तर सूरत हाल से आपको आगाह करने जा रहे हैं। मामला ये है कि तहरीक इंसाफ ने आज इमरान खान से मुलाकात की अडयाला जेल में। इस मुलाकात में गौहर अली खान साहब मौजूद थे, बैरिस्टर गौहर, और बाकी शेर अफजल मरवत इस मुलाकात में मौजूद थे और बाकी लोग इस मुलाकात में थे। इस मुलाकात के बाद जो है फैसला हुआ कि तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन ने ये मैसेज दिया है कि आप हफ्ता को एहतजाज करें। मीन के इमरान खान की ने दोबारा एहतजाज की कॉल दे दी है। अडयाला जेल में बैठे हुए, अडयाला जेल में सज़ा भुगतते हुए उन्होंने जो है वो अपने कारकुनों को हफ्ता के रोज़ दिन 12 बजे की कॉल दी है कि वो आएँ, बाहर निकलें और एहतजाज करें। यही एहतजाज का खमियाजा जो है अभी तक पूरा मुल्क भुगत रहा है और पूरे मुल्क ने देखा कि सानिया 9 मई में कैसा एहतजाज हुआ था और किस तरह लोगों को सड़कों पर लाकर इश्तियाल दिलाकर जलाओ घराओ जो है वो किया गया था। फिर पूरी दुनिया ने देखा कि सानिया 9 मई के दौरान जो है वो कितना नुकसान हुआ इदारों का, कितना नुकसान हुआ मुल्क का और कितना नुकसान हुआ आवाम का। लेकिन अभी तक जो है उसका खमियाजा जो है वो पूरी कौम भुगत रही है और वो लोग स्पेशली भुगत रहे हैं जिनके बच्चे सानिया 9 मई में मुलव्वस पाए गए थे। अब सूरत बड़ी दिलचस्प होने जा रही है और ग़ालिबन नेक्स्ट वीक यानी कि विदिन 7 डेज़ जो है कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फ़ैसला किया गया है और आइंदा 1-2 रोज़ में इस इजलास की तारीख का ऐलान भी कर दिया जाएगा। यहाँ कौमी असम्बली में तो जो है वो उमर अयूब साहब को उतारा गया है, लेकिन पहले तनकीद की जा रही थी कि के पी के नामज़द वज़ीर आला अली मीन गन्नापुर, जो कि सानिया 9 मई के मुकदमात में भी मुलव्वस हैं, उसके बाद अब पंजाब के वज़ीर आला के लिए, वज़ारत आला के लिए मियाँ असलम का नाम जो है वो नामज़द किया गया है और मियाँ असलम भी उस वक़्त मौजूद थे सानिया 9 मई के जलाओ घराव में और उन पर भी चार्जेज़ हैं सानिया 9 मई के। तो ये सूरत हाल है, ये सोच है और ये पॉलिसी है कि पहले सानिया 9 मई हुआ और अब जो है दोबारा से एहतजाज की कॉल दे दी गई है। लेकिन इसके बावजूद पहले भी 8 फरवरी से लेके अब तक तहरीक इंसाफ सड़कों पर ही है, एहतजाज कर रही है और मज़े की बात ये है कि आपको के पी के अंदर तो मैंडेट मिला, वहाँ पर भी आप सड़कें बंद कर रहे हैं और सड़कों पर एहतजाज किया जा रहा है। लेकिन इस के पी की आवाम, पेशावर की आवाम जो है वो भी गिला करती नज़र आती है, एहतजाज करते हुए नज़र आती है कि हमने तो तहरीक इंसाफ को वोट दिया था, लेकिन इसके बावजूद जो है वो तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही है और सड़कें बुला करके लोगों का कारोबार, लोगों की मामूलात ज़िंदगी जो है उसमें खलल डाला जा रहा है। अब चलते हैं पंजाब की तरफ कि मियाँ असलम जो है वो जो कैंडिडेट हैं वहाँ पर अब उसके तहरीक इंसाफ के मियाँ असलम साहब जो हैं उन्हें नामज़द किया गया। मियाँ असलम साहब भी सन 9 मई के मुकदमात में मुलव्वस थे। उनके कई ऐसे ऐसे शवाहिद मौजूद थे कि वो उस वक़्त जलाओ घराव में मुलव्वस पाए गए थे। देखना ये है कि वहाँ पर तो वज़ारत आला की उम्मीदवार मरियम नवाज़ साहिबा हैं नून लीग की तरफ से, उनकी इत्तेहादी जमातों की तरफ से, लेकिन क्या मियाँ असलम जो है
وہ مقابلہ کر پائیں گے مریم نواز کا؟ کتنے ووٹ ہیں تحریک انصاف کے پنجاب میں کہ وہ وزارت اعلیٰ کا الیکشن جو ہے وہ جیت پائے؟ لیکن یہ ایک سمبولک ہوتا ہے کہ اپوزیشن پارٹی نے الیکشن لڑنا ہوتا ہے، جیسے کہ تحریک انصاف کے علم میں ہے کہ وہ وفاق میں بھی اپنا وزیر اعظم جو ہے وہ نہیں بنا سکتی، حکومت نہیں بنا سکتی، لیکن اس کے باوجود گور علی خان نے، تحریک انصاف نے اپنا امیدوار جو ہے وہ کھڑا کیا ہے۔ اسی طرح بلوچستان میں بھی تحریک انصاف نے حکومت بنانے کے لیے اپنا امیدوار میدان میں لانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کے نام کا بھی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے کہ کس طرح تحریک انصاف جو ہے اپنی حکومت وہاں پہ بنائے گی۔ معاملہ یہ ہے ناظرین کہ آہستہ آہستہ پھر یہ وہ میسیج ہیں، یہ وہ انڈیکیشنز ہیں جو دیے جا رہے ہیں، کہ جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ مستقبل کا حال کیا ہوگا، مستقبل میں قومی اسمبلی کا حال کیا ہوگا، قومی اسمبلی میں کے اندر احتجاج اور ہنگامہ آرائی کی صورتحال کیا ہوگی۔ یہ وہ انڈیکیشن ہیں جو ابھی سے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، یہ اشارے سامنے آنا شروع ہو گئے۔ اور پھر دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو تحریک انصاف جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی، پیپل پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی، ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی، اور دوسری طرف جو پی ڈی ایم گورنمنٹ کے سب سے بڑے اتحادی تھے مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہو گئی ہے۔ یہ وہی مولانا فضل الرحمان ہیں، اور یہ وہی تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب ہیں، جو مولانا کو مختلف القابات سے نوازتے تھے، اور بھرے جلسوں میں جو ہے وہ مختلف قسم کے الزامات ان پر لگاتے تھے، کرپشن کے دیگر الزامات جو ہے وہ لگائے جا رہے تھے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے بھی عمران خان کو یہودی ایجنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ القابات سے نوازا گیا، اور جلسے جلوسوں میں جو ہے وہ شدید تنقید کی گئی۔ لیکن سیاست بالآخر پھر سیاست ہے، کہ سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہے، اس لیے دونوں جماعتوں نے شاید مل بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ابھی یہ فیصلہ ہونا باقی ہے، لیکن ملاقاتوں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور گور علی خان نے مولانا فضل الرحمان کو ٹیلی فون بھی کیا ہے، بیرسٹر گوہر نے ٹیلی فون کر کے وقت مانگا ہے ملاقات کا، اور یہ ملاقات جلد جو ہے وہ ہونے والی ہے، اور آج شام تک ملاقات ہو بھی جائے گی۔ پھر اگر ہم دیکھیں تو جو احتجاج کیا جا رہا ہے اس کو کنٹرول کون کرے گا؟ اگر یہ ملک بھر میں احتجاج ہوتا ہے، اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ پرامن احتجاج کیا جائے اور پرامن طریقے سے رہا جائے، تو لیکن جو احتجاج ہے اس کو کنٹرول کون کرے گا؟ اگر لوگوں میں اشتعال پایا گیا اور اشتعال دلایا گیا اپنی تقریروں سے، تو اگر یہ اشتعال انگیزی پھیلتی ہے یا جلاؤ گھراؤ ہوتا ہے، تو پھر اس کی ذمہ داری جو ہے وہ کس پر ہوگی؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ دوسری طرف اگر قومی اسمبلی کے اندر احتجاج اور ہنگامہ آرائی کی سیاست ہی ہونی ہے، تو پھر ملک کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا، جس کی جو ہے وہ سب سے زیادہ خمیازہ جو ہے عوام بھگتے گی، اور عوام ہی مہنگائی کے چکر میں پسے گی، تاکہ یہ مسائل جو ہے وہ ان کے مسائل جو ہے وہ حل نہیں ہو پائیں گے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا تجزیہ خبر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔